औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे, जैसा कि आप तमाम लोगों को मालूम है, कि पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है वो इतनी बदतर हो चुकी है कि खुदा न खास्ता हम आने वाले चंद दिनों में, चंद माह में नहीं, चंद हफ्तों में नहीं, बल्कि चंद दिनों में हम खुदा न खास्ता माली तौर पर हम बैंकक्रप्ट होने के करीब जा चुके हैं। हम माशी तौर पर दिवालिया होने के करीब जा चुके हैं, बल्कि पहुंच चुके हैं। किसी भी वक्त खुदा न खास्ता हम बैंकक्रप्ट, दिवालिया अनाउंस हो सकते हैं। इसकी वजूहात क्या थी? इसके पीछे बिला मुबालगा पाकिस्तान में जिस तरह से पीडीएम बनी और पीडीएम ने जिन ताकतों के ज़ेर असर आकर एक चलती हुई हुकूमत को, जमहूरी अमल को, एक जमहूरी अमल से लेकिन फॉरेन कॉन्स्पिरेसी से, और हमारे कुछ इदारे जो कि पाकिस्तान के मुहाफिज इदारे हैं, उनके सरबराहान, जिनके नाम अब इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान बरमला लेते हैं, कि उस वक़्त के आर्मी चीफ कमर जवेद बाजवा जो हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर रजीम चेंज करने में अपना किरदार अदा किया। और उसके पीछे अमेरिका था। अमेरिका को इमरान खान किसी तौर पर भी पसंद नहीं थे, क्योंकि इन्होंने कहा था एब्सोल्युटली नॉट। अब यहाँ पर बात हम करते हैं कि किस तरह से हुकूमत की जा रही है और किस तरह से ये मौजूदा हुक्मरान पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं, और पाकिस्तान की आवाम जो है वो किस तरफ जा रही है। आज महंगाई का ये आलम है कि पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन सूरत हाल मौजूदा सूरत हाल बन चुकी है। मुकम्मल तौर पर इंडस्ट्री जो है वो बंद होने के करीब है। पाकिस्तान में लाखों लोग बेरोज़गार हो चुके हैं। और मैं आपको बड़ी अहम बात बताऊं कि इस वक्त तकरीबन एक्सपोर्ट पाकिस्तान में ख़त्म है। अगर हम कुछ इंपोर्ट करते हैं तो हमारे पास डॉलर नहीं है कि हम कुछ इंपोर्ट कर सकें, क्योंकि पाकिस्तान में डॉलर जो है इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंचा है। इमरान खान ने जब हुकूमत छोड़ी, या जिस वक्त इमरान खान से हुकूमत छीनी गई, तो उस वक्त 22 अरब डॉलर के करीब हमारे पास ज़र मुबादला था। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि हमारे पास 6.7 अरब डॉलर बचा है हमारे स्टेट बैंक में, जो कि इंतहाई नाकाफ़ी है। बल्कि इसमें देखा जाए तो पाकिस्तान का कुछ भी नहीं है, बल्कि गैर मुल्की जो इमदाद है, या दूसरे मुल्कों ने जो पाकिस्तान की मईशत को संभालने के लिए डॉलर्स हमारे मुल्क में रखे हुए थे, वही बचे हैं। और इसके अलावा जो हमारे जितने भी डॉलर्स थे, जो हमारी रकम थी, पैसा था, वो इस वक्त बर्बाद हो चुका है। वो खा गए हैं, लूट गए हैं। 6.7 अरब पर जा पहुंचे हैं। ये पैसा कहाँ गया? कौन लूट कर ले गया? किस तरह से पीडीएम की हुकूमत ने पाकिस्तान को इस वक्त इस नहज पर पहुंचा दिया है कि 2022 में पाकिस्तान से 7 लाख लोग पाकिस्तान से बाहर दूसरे मुल्कों में, या तो वो कारोबार के लिए या फिर अपना माल, अपना पैसा लेकर बाहर शिफ्ट हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोई शख्स महफूज नहीं है। पाकिस्तान में कोई शख्स अपने आप को माशी तौर पर, माली तौर पर, उसकी इज्जत, उसकी आबरू, उसका रुपया पैसा, उसकी ज़िंदगी तक महफूज नहीं महसूस कर रहा। इस तमाम सूरत हाल के जो मुजरमान हैं, उनके साथ क्या किया जाएगा? इस चीज़ को बरअक्स रख के अगर हम देखें तो मौजूदा सूरत हाल में अगर इलेक्शन करवा दिए जाएं, नई हुकूमत आए 5 साल के लिए, तो बिला मुबालगा दूसरे मुल्कों से ताल्लुकात भी बेहतर हो जाएंगे। दूसरे मुल्क हमारे ऊपर इतमाद भी करेंगे, और इन्वेस्टर भी पाकिस्तान में आएंगे। उन्हें पता होगा कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में जो इक़्तिदार पे फाइज लोग हैं, वो कर क्या रहे हैं? मियाँ नवाज शरीफ के भाई, मौजूदा वज़ीर आज़म, जो कि मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, चौथी बार पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने वाले मुस्लिम लीग नून के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आज फिर बेशर्मी से कहते हैं कि अगर हमें अगले पूरे 5 साल मिल जाएं तो हम गरीब की तकदीर बदल देंगे। कितनी तज़लील है इस मुल्क के गरीब की, कि आज भी मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान, जो कि चौथी बार हुकूमत में आई हुई पार्टी, कहती है कि हमें दोबारा 5 साल मिल जाएं तो हम गरीब की तकदीर बदलेंगे।
اس سے بڑا مذاق، اس سے بڑا لطیفہ کوئی نہ سنا سکتا ہے، نہ کوئی اتنا بڑا مذاق کسی کے ساتھ کر سکتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف موجودہ حکومت کے جو وزیر داخلہ ہیں رانا ثناءاللہ صاحب، ان کی ترجیحات کیا ہیں؟ وہ بیان دیتے ہیں کہ عمران خان کی 25 منٹ کی نئی آڈیو مارکیٹ میں آنے والی ہے۔ یہ ہیں ان کے اقتدار کے، ان کے جو عزائم ہیں۔ ان کے پاس ایک ہی چیز بچی ہے، وہ ہے عمران خان۔ یہ سب مل کر مشترکہ طور پر عمران خان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، لیکن عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ پا رہے۔ عمران خان کا ان پر اتنا اثر ہو چکا ہے کہ ان کی زندگیاں جو ہیں وہ رات کو ڈرونے خواب کی طرح ایک عمران خان کی شکل ان کو نظر آتی ہے، اور یہ اٹھ کے ڈر جاتے ہیں، اٹھ جاتے ہیں کہ عمران خان آ گیا۔ یہ صورتحال بن چکی ہے پی ڈی ایم کے لیڈران کی اور عوام کی۔ یہ صورتحال ہے کہ جو ڈائی ہارڈ مسلم لیگی تھے یا پیپلز پارٹی کے جالے تھے، وہ آج ان جماعتوں سے نالاں ہیں، منحرف ہونے کے قریب پہنچ چکے ہیں، بلکہ ہو چکے ہیں، لیکن ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ ان کو صرف یہ ہے کہ ہم کسی بھی طرح سے یا تو اسلام آباد میں ہونے والے بلدیاتی الیکشن جو ہیں وہ ملتوی کر دیں، یا ہم میکسیمم کیا ہوگا کہ یہ ہم نیب میں ترامیم کر لیں، ایف آئی اے کے اختیارات میں رد و بدل کر لیں، یا ہم کوئی اس طرح کا کام کریں جس سے ہمارے جو کیسز ہیں وہ ختم ہوں، یا ہمیں مفادات ملیں، ہمیں لوٹ مار کرنے کے جو ہے وہ مواقع ملیں۔ اور یہاں پر میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ بے نظیر بھٹو شہید، جو کہ گزشتہ روز 27 دسمبر 2007 کو قتل کر دی گئی تھی، ان کی شہادت کے موقع پر، ان کی برسی کے موقع پر، ان کے لخت جگر، ان کے بیٹے، ان کے صاحبزادے، موجودہ وزیر خارجہ بلاول زرداری کیا کہتے ہیں؟ وہ اپنی ماں کی برسی کے موقع پر بجائے ان کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کریں، صدقے خیرات کریں، یا ان کی مغفرت کے لیے اللہ تعالیٰ سے گر گلا کے دعائیں کریں، جس کا حکم ہے کہ اپنی جو آپ کے بڑے یا آپ کے والدین دنیا سے چلے جائیں تو ان کی بخشش کے لیے کچھ ایسے کام کریں کہ ان کو اس کا اجر ثواب ملتا رہے۔ اس کے برعکس شہباز شریف کے جو پورے لاؤ لشکر کے ساتھ وہاں پر آمد ہوئی سرکاری خرچے پہ، وہاں پر موجود آصف علی زرداری کے صاحبزادے بے نظیر بھٹو شہید کے صاحبزادے موجودہ وزیر خارجہ بلاول زرداری اپنی ماں کی وفات کے موقع پر خوشی سے کس طرح پاگل ہیں، اور کس طرح لوگوں کو ہاتھ لہرا لہرا کر ان کو سلام کر رہے ہیں، اپنی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ ابھی دیکھیں، یہ ہیں جناب بلاول بھٹو صاحب، جو اپنی ماں کی وفات پر جلسے سے خطاب کرنے سے پہلے اپنی آمد پر لوگوں کے ساتھ اپنی ماں کی وفات کی برسی کے موقع پر اس کو سیاسی بنا رہے ہیں، اور اس پہ کیا کر رہے ہیں؟ صرف اور صرف عمران خان پہ تنقید۔ ان کو کچھ بھی نہیں آتا سوائے عمران خان پہ تنقید کرنے کا۔ اور دوسری طرف عمران خان کا یہ حال ہے کہ عمران خان کی یہ جتنی بھی تذلیل کرنا چاہتے ہیں، یہ اپنی تذلیل کروا بیٹھتے ہیں، ان کو خود کو نقصان ہوتا ہے۔ عمران خان دن بہ دن ان سے پہلے سے زیادہ طاقتور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور کسی بھی صورت یہ عمران خان کو شکست دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، نہ یہ عمران خان کو شکست دے سکیں گے۔ جتنی بڑی بڑی یہ غلطیاں کر رہے ہیں، جس طرح سے پاکستان کو یہ دن بہ دن نیچے لے کے جا رہے ہیں، جس طرح سے پاکستان کو یہ معاشی طور پر، اخلاقی طور پر جس طرح سے یہ ڈبوتے جا رہے ہیں، اس طرح اس کے ساتھ ساتھ عمران خان عوام میں اپنا گراف اوپر لے کے جاتے جا رہے ہیں۔ یہ چاہے ٹیکنوکریٹس کی حکومت کا پلان کریں، چاہے یہ بنگلہ دیش ماڈل لے کے آنا چاہیں، لیکن عوام کسی صورت بھی الیکشن کے علاوہ کوئی دوسرا ان کا پلان کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ اور انشاءاللہ پاکستان میں ایک وقت آئے گا جب خوشحالی آئے گی، اس کے لیے ہمیں پاکستان کی عوام کو ہمیشہ جمہوریت کا رستہ اختیار کرنا چاہیے، اور پاکستان میں جمہوریت کا رستہ یہ ہے کہ ہمیں ارلی الیکشن کی بات کرنی چاہیے۔ اس صورت میں پاکستان کی بقا ہے۔ دوستو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔